बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर मुनज़्ज़ा रहमान है और आज मैं डिस्कस करूँगी हेल्थ बेनिफिट्स ऑफ फास्टिंग, यानी कि रोज़ा जो है वो हमारी सेहत पे किस तरह से असरअंदाज होता है और इसकी हेल्थ बेनिफिट्स क्या हैं, किस तरह से हम रोज़े के ज़रिए अपनी सेहत को बरकरार रख सकते हैं। और इसके बहुत सारे जहाँ पे रूहानी फ़वाइद है, वहीं पे इसके बहुत से जिस्मानी फ़ायदे भी हैं। और रोज़े के बारे में ये देखा गया है, मेडिकली ये प्रूव हुआ है, जो भी मेडिकल रिसर्च अवेलेबल है उससे ये चीज़ें साबित होती हैं कि रोज़ा जो है वो हमारे जिस्म के तकरीबन तमाम सिस्टम्स के ऊपर बहुत ही पॉजिटिव असरात लेकर आता है और हमारे तमाम जिस्म के जो अज़ा हैं उनके ऊपर इसके मस्बत असरात मुरतब होते हैं। तो ये आज मैं डिस्कस करूँगी इस वीडियो में। तो जनाब, जब हम रोज़े की बात करते हैं तो देखें, जो मरीज़ ख़ास तौर पे जो हम डेली हमारी ओपीडीज़ में जो क्वेश्चन होता है पेशेंट्स का, वो अक्सर शुगर के मरीज़ हमसे पूछते हैं कि क्या उनको रोज़ा रखना चाहिए या नहीं। तो मैं अपने पेशेंट्स को हमेशा से यही रिकमेंड करती हूँ कि अगर आप डायबिटिक हैं तो बेहतर है कि आप फास्ट करें, आप रोज़ा रखिए, क्योंकि रोज़ा जो है उसके एक बेनिफिट ये भी है कि आपके जिस्म के अंदर ग्लूकोज के लेवल्स को और आपके शुगर लेवल्स को कंट्रोल करने में और उसको रेगुलेट करने में अहम किरदार अदा करता है। जब हम फास्ट करते हैं तो अब हमारा जो शुगर लेवल है वो एक जो मुतदिल हो जाता है और बहुत ज़्यादा हद तक रेगुलेट हो जाता है, तो आपको शुगर कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा मदद देता है। बल्कि कई ममालिक में तो जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं उनको फोर्सफुली फास्ट करवाया जाता है, उनको इंटेंशनली रोज़ा रखवाया जाता है ताकि उनके शुगर लेवल्स जो है वो कंट्रोल हो सकें। इसी तरह से जो हमारे पास ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं उनके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने में बहुत ज़्यादा मददगार और मुआविन साबित होता है, क्योंकि आप जब रोज़े से होते हैं तो डेफिनेटली आपका जो वाटर इंटेक है वो अंडर कंट्रोल होता है। आप पानी एक इतदाल से सहरी और अफ्तार में ही लेते हैं, तो ये इस वजह से आपका ब्लड प्रेशर जो है वो नॉर्मल रेंज में आ जाता है। आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा सा डाउन होता है और फिर जो हमारा जिस्म है वो ऑटोमेटिकली उसको रेगुलेट कर लेता है। और इस तरह से ब्लड प्रेशर नॉर्मल होने की वजह से आपके दिल के ऊपर भी इसके पॉजिटिव और बहुत ज़्यादा मस्बत असरात मुरतब होते हैं। और जो दिल के मरीज़ हैं, जो हार्ट अटैक या हार्ट फेलियर के पेशेंट्स हैं, उनके अंदर भी इसके हेल्थ बेनिफिट्स देखे गए हैं। तो इसलिए रोज़ा जो है वो बहुत अच्छा है आपकी दिल की जो सेहत के लिए और आपके ब्लड प्रेशर और शुगर के लिए। फिर जनाब, जो हमारा मैदा या हमारा जो निज़ामी इंहज़ाम है, उसको जब हम फास्ट कर रहे होते हैं तो वो उसको कुछ टाइम के लिए रेस्ट मिल जाता है। और जो साल भर में जो हमारी खाने पीने की बेहतियाती होती है और जितना हम एहतियात नहीं करते इतनी ज़्यादा और हर तरह की चीज़ खा रहे होते हैं तो हमारा मैदा बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होता है। तो ये जो मंथ है आपका, हमारा जो रमज़ान मुबारक का महीना है, इसमें जब आप रोज़े से होते हैं तो आपके जो मैदा है उसको और आपकी आंतों को, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को काफ़ी हद तक रेस्ट मिलता है। और ये फिर आपकी जो लोग मैदे की जलन का या तेज़ाबियत का शिकार होते हैं उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। और इस तरह से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी जो है वो एक तरह से रिजुनेट हो जाता है और दोबारा से एक्टिवेट हो जाता है। फिर जनाब, हम अगर देखें ब्रेन हेल्थ के ऊपर, जो आपकी मेंटल हेल्थ है उसके ऊपर भी रोज़े के बहुत अच्छे असरात मुरतब होते हैं। एक तो इसके रूहानी असरात हैं, जो कि आप जब इबादत करते हैं, आप डेफिनेटली जब जो आप इबादत कर रहे होते हैं और तिलावत कुरान पाक करते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं तो वो आपकी एक्सरसाइज भी हो रही होती है और साथ ही साथ आप एक मेंटली बहुत ज़्यादा रिलैक्स, आपको रिलैक्सिंग थेरेपी के तौर पे इबादत आपको फ़ायदा देती हैं। और फिर हमने देखा है कि जो डिप्रेशन या एग्जाइटी के पेशेंट्स हैं, क्योंकि रोज़े के दौरान आपके ब्रेन के अंदर ऐसे न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज़ हो रहे होते हैं जो कि आपके जो ये डिजीज़ हैं डिप्रेशन और एंग्जाइटी की, इनको कंट्रोल करने में और इनको कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। तो इसलिए मेंटल हेल्थ के लिए भी रोज़ा जो है वो बहुत ज़्यादा मुफीद है। फिर जनाब देखा गया है कि आपका जो, जैसे आजकल कोविड का बहुत ज़्यादा
ہم نے دیکھا پچھلے دنوں میں کووڈ بہت زیادہ پیک پہ تھا اور زیادہ تر کووڈ سے وہ لوگ افیکٹ ہوئے جن کا امیون سسٹم ویک تھا، جن کی امیونٹی یا قوت مدافعت جو ہے وہ کمزور تھی۔ تو جب قوت مدافعت کو بڑھانے کی بات کرتے ہیں تو روزہ اس کے لیے ایک بہترین تھیراپی ہے۔ آپ روزے کے ذریعے اپنی جو قوت مدافعت ہے اس کو کافی حد تک اسٹرانگ کر سکتے ہیں، اور آپ کیونکہ ہمارے جسم کے اندر جو جتنے بھی ویئر اینڈ ٹیئر ہوتا ہے، روزہ اس ہیلنگ پروسیس کو بھی بہت زیادہ امپروو کرتا ہے اور آپ کی امیون سسٹم کو بہت زیادہ حد تک جو ہے وہ اسٹیبلائز کرتا ہے۔ تو جو مریض ہم سے یہ کویشچن پوچھتے ہیں کہ جی اگر ہم نے کووڈ سے ریسنٹلی ریکور کیا ہے اور ہمیں روزہ رکھنا چاہیے یا نہیں، تو میں تو ان کو یہی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ یہ آپ کے پاس بیسٹ آپشن ہے اپنے امیون سسٹم کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کرنے کا اور اس کو اسٹرینتھن کرنے کا۔ تو آپ ضرور رمضان میں اس چیز سے فائدہ اٹھائیں، رمضان کے جو فاسٹ کریں گے یا جو روزہ رکھیں گے تو اس سے ڈیفینیٹلی آپ کو یہ ہیلتھ بینیفٹ ملے گا۔ پھر ہمارے ہاں مختلف قسم کی الرجیز ہو رہی ہوتی ہیں، ہماری کچھ لوگوں میں فوڈ الرجیز ہوتی ہیں، کچھ انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں، کچھ اس طرح کی الرجیز ہوتی ہیں۔ تو روزہ آپ کے جسم میں ایسے بہت سارے کیمیکلز روزے کے دوران پیدا ہوتے ہیں جو کہ آپ کی جتنی بھی الرجیز ہوتی ہیں ان کو کنٹرول کرتا ہے۔ تو یہ ان پیشنٹس میں بھی بہت زیادہ مفید ہے روزہ رکھنا۔ پھر جناب روزے کے بارے میں ایک ریسرچ یہ بھی ہے کہ یہ آپ کو کینسر سے بچاؤ میں بہت زیادہ معاون اور مددگار ہے، کیونکہ کینسر ڈیفینیٹلی ہمارے جسم میں جو ڈیڈ سیلز ہوتے ہیں یا جو سیلز جن کا ویئر اینڈ ٹیئر ہو رہا ہوتا ہے تو وہ سیلز جب ہمارے جسم میں پڑے رہتے ہیں تو وہ کینسرس سیلز میں کنورٹ ہو جاتے ہیں۔ لیکن جب آپ فاسٹ کرتے ہیں یا روزہ رکھتے ہیں تو یہ آپ کی جو کینسرس سیلز ہیں یہ جسم میں جو ہے یہ ڈیفینیٹلی یوٹیلائز ہو جاتے ہیں۔ جو آٹوفیجی کا پروسیس ہے اس کے ذریعے ان سیلز کو جو ہے وہ تلف کر دیا جاتا ہے۔ تو آپ بہت حد تک جو کینسر سیلز ہیں ان سے بچاؤ جو ہے وہ روزہ بہت زیادہ اس میں مدد دیتا ہے۔ تو یہ اس کے ہیلتھ بینیفٹس بہت زیادہ ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے لیے جو بھی اللہ کے احکام ہیں جو کہ ہمارے اوپر فرض کیے ہیں ان کے جہاں پہ بہت سارے روحانی اور جو اس کی اسپریچول بینیفٹس ہیں، اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو فزیکل اور جسمانی فوائد بے شمار ہیں۔ تو دوستو آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو آپ کو آپ کی اوور آل ہیلتھ کے اوپر اس کے بہت پازیٹیو ایفیکٹس ہوتے ہیں، اور ہم بہت ساری ایسی ہماری ہیبٹس ہوتی ہیں جو کہ بے وقت کھانے کی یا مختلف قسم کی ایڈکشنز ہوتی ہیں، جو لوگ اسموکنگ کرتے ہیں یا الکوہل اور اس طرح کے جو مختلف قسم کے نشے کرتے ہیں لوگ اور پھر وہ اسے جان بھی چھڑانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ ایک بہترین موقع ہوتا ہے کہ وہ فاسٹ کر کے اور اس طرح کی بیڈ ہیبٹ سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جناب ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ کے جو احکام ہیں وہ ہماری ہیومن کائنڈ کی بہتری کے لیے اور ہمارے بیسٹ انٹرسٹ کے لیے بنائے گئے ہیں، اور اگر ہم روزہ رکھتے ہیں تو اس کے ساتھ بہت سارے جہاں پہ اسپریچول بینیفٹس ہمیں حاصل ہوتے ہیں وہیں پہ ہمیں جسمانی فائدے بھی بے شمار حاصل ہوتے ہیں، اور یہ سائنٹیفکلی بہت زیادہ پروون ہے۔ تو آئی ریکمینڈ کہ آپ سب لوگ جو ماشاءاللہ صحت مند ہیں اور فیل کرتے ہیں کہ آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، اور بلکہ کچھ بیماریوں کے پیشنٹس بھی جو ہیں وہ روزہ رکھ سکتے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اس کے علاوہ روزے کا ایک بینیفٹ یہ بھی ہے کہ ہمارے جسم میں جو مختلف قسم کے زہریلے مادے ہوتے ہیں، جیسے ہمارے جگر میں یا کڈنیز وغیرہ میں جو ہمارے روزانہ کی خوراک سے فاسد مادے پیدا ہوتے ہیں ان کو بھی ڈی ٹاکسیفائی کرنے میں بہت زیادہ زبردست ایک کام روزہ کرتا ہے، اور جسم میں مختلف قسم کے کیمیکلز کے ڈی ٹاکسیفیکیشن کا پروسیس جو ہے وہ روزے کے دوران جو ہے وہ کافی زیادہ اسپیڈی ہو جاتا ہے۔ تو یہ جگر کی صحت کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ روزہ جو ہے وہ ضرور رکھیں، اور روزے کے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی روزوں میں برکت دیں، اور آپ نہ صرف روزے کے اسپریچول بینیفٹس حاصل کر سکیں بلکہ آپ جسمانی اس کے فائدے بھی بھرپور طریقے سے حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام روزوں کو اور ہماری عبادات کو قبول فرمائے، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔